बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, हमारी ये दुनिया अपने अंदर ऐसे अनोखे और पोशीदा राजों का मजमूआ समेटे हुए है जिसकी तलाश हर रोज़ इंसान को अपनी जानिब खींचती है। पोशीदा राजों में जो राज इंसान की नज़रों में आए उन्होंने तो इंसानों को हैरत में डाल दिया। जिन राजों को आज की हैवी टेक्नोलॉजी समझने से भी कासिर है, उन्हीं राजों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने पैगंबरों पर ज़ाहिर फरमा दिया था। इन पैगंबरों में जिन अंबिया को सबसे ज़्यादा इल्म अता हुआ उनमें हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का जिक्र भी सर फहरिस्त है। प्यारे दोस्तों, हमारा आज का मौजू हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की दरियाफ्त होने वाले सहीफ़े या बुक ऑफ एनोक होगा, जिसमें दुनिया के बारे में कुछ अलग ही तरीके से लिखा गया है। इसके अलावा हम आपको इस किताब में मौजूद एक ऐसी खौफनाक कौम के बारे में भी बताएंगे जो जिनों और औरतों के ताल्लुकात से वजूद में आई, और मज़ीद ये कि इस कौम ने दुनिया में कैसे तबाही मचाई और अब ये कौम कहाँ है। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आप इस तरह के मज़ीद इस्लामी वाक़यात पर मबनी वीडियो से मुस्तफ़ीद हो सके। प्यारे दोस्तों, 1946 में फ़लस्तीन के इलाका गुर्ब उर्दन में चरवाहों का गिरोह बकरी चरवाने में मसरूफ़ थे। बकरियों की तादाद ज़्यादा होने की वजह से जब चरवाहा बकरी के पास नहीं पहुंच पाता तो अक्सर ये बकरी का वापस अपने हदूद में रखने के लिए पत्थर का इस्तेमाल करते हैं। बकरी अपने पास आता पत्थर देखने के बाद मालिक का इशारा समझते हुए वापस आ जाती हैं। गुर्ब के इन चरवाहों ने बकरी चराने के लिए जो जगह मुख्तस की थी वो कामरान तहजीब का इलाका, जहाँ पर लंबी और खौफनाक गारों का जाल बिछा हुआ था। इन चरवाहों ने गार के अंदर पत्थर फेंकना शुरू कर दिए। इन्हीं में से जब एक लंबी गार के अंदर चरवाहे ने पत्थर फेंका तो एक तेज आवाज़ चरवाहे के कानों से टकराई। इस आवाज़ ने उसे ऐसा महसूस करवाया कि मेरा यह पत्थर किसी मिट्टी के बर्तन पर पड़ा है और वह टूट गया है। इन चरवाहों की हैरत और हिर्स उन्हें उस गार के अंदर ले गई। इन चरवाहों के गार में दाखिल होते हुए उनकी निगाहें मिट्टी के इन बड़े मटकों पर टिकी जो गार के अंदर तरतीब से रखे गए थे। मटकों के अंदर छानबीन करने पर पता चला कि इन मटकों के अंदर चमड़े और कागज़ों पर लिखी वो तहरीरें हैं जिन्हें लिखे शायद हज़ारों वर्ष बीत चुके हैं। चरवाहों के गार से बाहर आते ही यह खबर दूसरे ममालिक तक भी फैलती चली गई। आर्कोलॉजिस्ट की एक टीम जब इन इलाकों में पहुंची तो उन्होंने इन इलाकों की छानबीन करते हुए मज़ीद 900 कदीम लिखी गई तख्तियों को दरियाफ्त कर लिया, जिन्हें बुक ऑफ एनोक का नाम दिया जाता है। इन तख्तियों पर लिखा आज तक की तारीख का सबसे अलग और हट का स्क्रिप्ट लिखा गया है, जिसमें एक अलग और ख़ास किस्म की मखलूक से लेकर तूफ़ान नूह अलैहिस्सलाम के तज़किरे तक का किया गया था। ये सहीफ़ा क्या था, इसमें किस किस्म का तज़किरा किया गया, द बुक ऑफ एनोक को बाइबल का हिस्सा क्यों नहीं बनाएगा। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों को पैदा करने के बाद उनकी रश्द व हदायत के लिए हर दौर में पैगंबर मबूस किए। इन पैगंबरों की तादाद कमो बेश 1,24,000 बताई जाती है, जिनमें कुछ पैगंबरों का जिक्र तो कुरान और हदीस में मौजूद है, मगर कुछ का तज़किरा तारीख में खामोश है। इनमें से कुछ पैगंबरों पर किताबें और सहीफ़े उतारे गए, जिनमें तौरात, ज़बूर और इंजील शामिल हैं। इनको आज बाइबल के नाम से एक जगह इकट्ठा कर दिया गया है, जिसमें अल्लाह के फरमान, पैगंबरों के अक़वाल व मुनाजात, तारीख़ के वाक़यात और हालात को एक जगह इकट्ठा कर दिया गया है। मगर इनमें एक ऐसी आसमानी किताब जिसमें हैरत अंगेज़ और पुरसरार बातें जो शायद दुनिया की किसी और किताब में नहीं मिलती। इस किताब की इन्हीं तहरीरों को देखते हुए उलमा ने इसे बाइबल की किताब से जुदा कर दिया है। ये वो किताब है जिसे किताब हनूक या बुक ऑफ एनोक कहा जाता है। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, जिनका जिक्र इस्लाम में मौजूद है, उन्हीं का दूसरा नाम हनूक से भी याद किया जाता है। द बुक ऑफ एनोक की किताब हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पर ही उतारी गई थी। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का अंबिया में तीसरा नंबर है और इनका ज़माना हज़रत आदम और हज़रत शीश अलैहिस्सलाम के बाद का ज़माना था। मौरख़ीन के मुताबिक हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की पैदाइश बाबुल मिस्र या इराक़ के इलाका मुनसफ़ है। आप अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम यारीद था, जिनका ताल्लुक़ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के नस्ल से जा मिलता है और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के परदादा थे। प्यारे दोस्तों, हज़ारों साल पुरानी मिलने वाली तख्तियों ने हनूक को एक अजीम बादशाह के नाम से कुनिंदा किया है और इन्हीं बादशाह ने सबसे पहले लिखने पढ़ने का तरीका ईजाद किया था।
انوک کتاب نے تاریخ کو مختلف طریقے پر بیان کیا جس نے بالکل الگ رکھا۔ انوک کہتی ہے خدا نے ویچر یعنی فالن اینجلز کو زمین پر گرایا تھا جو سردار شامیازہ کی سربراہی میں تھی، جسے ہزاروں سال بیت گئے۔ اس کے اترنے کا مقام کوہ ہرمن کا پہاڑ تھے اور اس کی فوج میں 199 سپاہی شامل تھے۔ یہ ویچر دراصل خدا کے فرشتے تھے جنہیں انسانوں کی نگرانی کے لیے بھیجا گیا تھا، مگر وقت گزرنے کی رفتار نے انہیں زمین پر رہنے والی عورتوں کے عشق میں مبتلا کر دیا۔ اس مخلوق کے جنسی تعلقات بننے کی وجہ سے نیفلم یعنی جائنٹس پیدا ہوئے جو دیکھنے میں بالکل الگ اور عجیب و غریب مخلوق تھے۔ اس مخلوق نے روئے زمین پر وہ تباہی پھیلائی جس کی مثال نہیں ملتی۔ جنگی جانور، چرند پرند، حتیٰ کہ انسانوں تک کی نسل کو کھا جاتے تھے۔ اس مخلوق کے ظلم کو روکنے کے لیے حضرت ادریس علیہ السلام کو ہی مبعوث کیا گیا تھا، مگر اس درندہ سے مخلوق نے ان کی ہدایت لینے سے انکار کر دیا تھا۔ ہنوک کتاب کے 30 باب میں لکھی اس عبارت کے ذریعے معلوم ہوتا ہے کہ یہ مخلوق کتنی خطرناک تھی اور کیسے اس نے انسانوں کو فتنہ فساد اور قتل و غارت کے گر سکھائے تھے، جس کی مثال عزازیل نے انسانوں کو تلوار، خنجر اور ہتھیار بنانا سکھایا، انسان کو زیورات بننا، سنورنا اور آنکھیں بنانا سکھایا۔ شامیازہ نے جادو کا سبق سکھایا، امروز نے لوگوں کو جادو کرنا سکھایا۔ ان لوگوں کا ظلم و بربریت بڑھتی گئی تو خداوند کریم نے 4 فرشتوں میکائیل، یوریل، رافیل اور جبرائیل کو زمین پر بھیج دیا۔ ان فرشتوں کی ڈیوٹی باغی فرشتوں اور نفلین کو سزا دینا تھا۔ ان ویچوں کو ختم کرنا بھی ان کی ذمہ داری تھی جنہوں نے عورتوں کے ساتھ ناجائز تعلقات کام کیے تھے۔ ان ویچر کو پکڑ کر فرشتوں نے زمین کے اندر قید کر دیا جو تا قیامت یہاں رہیں گے۔ ہنوک کتاب کے اندر حضرت ادریس علیہ السلام کو اللہ نے زمین کے اندر جانے کی اور فرشتوں کے پروں پر سفر کرنے کی طاقت دی تھی۔ اونچائی پر جا کر زمین اور پہاڑ کو دیکھا کرتے تھے۔ ہنوک کی گزارش کرنے کے باوجود یہی خدا کا فیصلہ تھا کہ زمین پر سیلاب و طوفان آئے گا جس سے تمام قد و قامت و منکرین نفلین ختم ہو جائے گی۔ اس طوفان کا وقت حضرت ادریس علیہ السلام کے پوتے حضرت نوح علیہ السلام کے دور میں پیش آیا۔ یہ طوفان تمام دیو اور نفلین کو بہا کر لے گیا، جس کے بعد آگے انسانوں کی نسل بڑھی۔ یہ وہی لوگ تھے جنہیں اللہ کے حکم سے حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں سوار کر لیا گیا تھا۔ پیارے دوستو، اسلامی عقائد کے مطابق فرشتے اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے، لیکن سوال یہ اٹھتا ہے کہ فالن اینجلز جو خدا کے فرشتے تھے وہ نافرمان کیسے ہو گئے؟ ان باتوں کا تذکرہ دراصل یہودیت و نصرانی روایتوں میں ہی ملتا ہے کہ اللہ کے فرشتے بھی نافرمانی کرتے ہیں، جو کہ ایک باطل و من گھڑت عقائد کے سوا کچھ نہیں۔ لیکن ایک گمان یہ بھی کیا جاتا ہے کہ فالن اینجلز کوئی فرشتے نہیں بلکہ جنات ہی کی ایک قسم تھی جنہیں نافرمانیوں کی سزا زمین پر گرا کر دی گئی تھی اور اہل کتاب نے انہیں فرشتہ بنا کر پیش کر دیا۔ ان حقائق میں دوسرا نظریہ ہمیں اس جانب لے کر جاتا ہے کہ ویچر کوئی آسمانی مخلوق تھی جن کا ذکر ان سنہری تختیوں پر بھی کیا گیا۔ اس وقت کے لوگ انہیں انوناکی کا نام دیا کرتے تھے۔ یہ تختی کہتی ہے انوناکی آسمان سے زمین کی جانب آئے تھے۔ انسانوں کی ٹیکنالوجی ان کے مقابلے میں خاک کے برابر تھی اور انہوں نے ہی انسانوں کو کئی علوم ٹیکنیک سکھائے۔ زمین پر فساد مچانے کی صورت میں انہیں ہلاک کر دیا گیا۔ ممکن ہے انوناکی یا ویچر کسی دوسرے سیارے سے زمین کی جانب آئے ہو جن کی جانب حضرت ادریس علیہ السلام کو بھیجا گیا، لیکن انہوں نے زمین کے اصولوں اور فرمانوں کی خلاف ورزی کی وجہ سے زمین کے اندر قید کر دیا گیا اور ان کی اولاد و نسل کو طوفان نوح کے ذریعے مٹا دیا گیا۔ پیارے دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آپ اس طرح کی مزید اسلامی واقعات پر مبنی ویڈیو سے مستفید ہو سکیں۔